बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सही कहा था किसी ने कि पाकिस्तानियों का खून कायनात में शायद सबसे सस्ता है। हम लोग मर जाएं कोई हमें पूछता नहीं है, दुनिया भर में हादसे हो जाए, कश्तियां डूब जाए, कोई हमारी परवाह नहीं करता। और अब आज देख लें कि दुनिया भर के अंदर तहलका मचा है एक खबर से, और पाकिस्तान के अंदर ना तो मीडिया पर कोई खबर है, ना हमने सरकारी सतह पर कोई ऐसी बात की है, ना इस वाक़ये की तहकीकात के लिए हमने यूनान के ऊपर दबाव डाला है। अब जो भांडा फूटा है वो देखने वाला है। आज आप लगा लें बीबीसी, सीएनएन, दुनिया भर के मीडिया पर खबर ये चल रही है कि जो जिंदा बच जाने वाले लोग थे, उनमें मिस्री हो, पाकिस्तानी हो या दीगर हो, वहां पर चूंकि अब यूनान में इन्वेस्टिगेशन जारी है, ये मामला बहुत ज़्यादा उलट गया है। जो इंकशाफात अब हुए हैं उसे रोंगटे खड़े कर दिए हैं। वहां पर जो बच जाने वाले हैं वो असल में उनको मीडिया पर बात करने की इजाज़त नहीं है। पाकिस्तानी भी उनमें बचे हैं और उनमें मिस्री भी बचे हैं। उनको ये कहा जा रहा है कि हम आपको पैसे देंगे, आपका पूरे का पूरा स्टेटस बनवा देंगे, आपको इटली समेत जिस जगह जाना होगा आपको सेटल करवा देंगे, आपके सारे मामला तय करवा देंगे। जो अब तक बच जाने वाले जो लोग हैं उन्होंने बयानात दिए हैं, उन बयानात में उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं उनको वो कह रहे हैं कि आप बदल दे। वो इंकशाफात क्या है? अब वहां पर शुरू हो गई है इंक्वायरी कि ये पूरे का पूरा जो हादसा था ये बाय डिजाइन किया गया था। यानी उसमें जो कश्ती डूबी थी उसमें मरने वाले तो अक्सरियत पाकिस्तानी थे, यानी 800 के करीब लोग थे, 400 पाकिस्तानी थे, 10-12 पाकिस्तानी बचे हैं। अब वो कह रहे हैं जो बचने वाले हैं जिनमें पाकिस्तानी है, मिस्री है, उनको कहा जा रहा है आपको पैसा सब दिया जाएगा, आप बयान बदल दे। बयान वहां पर क्या दिए जा रहे हैं? उन्होंने वहां पर मीडिया पर जो गुफ्तगू हुई है, वहां पर मीडिया वाले जो गए उन्होंने चुपके से उनकी वीडियो बना ली, कुछ ऑडियो बना ली, बीबीसी ने बना ली, इंटरनेशनल साफियों ने बना ली, शाम के साफियों ने बना ली, मिस्र के साफियों ने बना ली। उन्होंने बयान ये दिए हैं कि हमने देखा जो वहां पर कश्ती चलाने वाले थे उन्होंने मास्क पहने हुए थे और पूरे काले कपड़े भी पहने हुए थे, उनकी शक्लें नजर नहीं आती थी, पूरी तरह वो बॉडी उनकी कवर थी और वो कैबिन के अंदर ही ज्यादातर रहते थे। लेकिन कश्ती खराब होने से पहले पहले उन्होंने छलांग लगा ली, और अचानक से उन्होंने छलांग लगाई तो वहां पर आम लोगों ने कश्ती को टेक ओवर किया। इसका क्या मतलब है? उन्होंने क्यों छलांग लगाई? उन्होंने कहा किसी ने उनकी शक्ल नहीं देखी थी, उन्होंने छलांग लगा ली, उन्होंने अपने आप को बचा लिया। और बचाने के बाद हमने फिर देखा कि यूनान के कोस्ट गार्ड्स आते हैं और उन्होंने आकर उन लोगों को कश्तियों में सवार किया और वो ले गए, या उनके साथ मामला तय हो गया। फिर रस्सियां डाली और रस्सियां डालकर उस कश्ती को खींचकर जितने 800 लोग थे सबको सब डुबो दिया। और इवन के कई ऐसे पाकिस्तानी मिले, वो कह रहे थे कि वो तैरना नहीं जानते थे। उन्होंने मरने से पहले अपने जो दोस्त थे जो वो कोशिश कर रहे थे बचने की, किसी तरह ऊपर जा रहे थे, किसी तरह आ रहे थे, जब हिम्मत जवाब देगी 2-2.5 घंटे तक वो तैरते रहे। और उसके बाद जितनी उनकी कैपेसिटी, उसके बाद इंसान देखिए कोई प्रोफेशनल स्विमर तो थे नहीं ये सारे लोग। उन्होंने वहां पर डूबने से वाले कई लोगों ने कहा कि बस अब हम डूबने जा रहे हैं, इससे ज्यादा हमारी नहीं, अब शायद हमारी रूह निकलने का वक्त आ गया है। तो उन लोगों ने हिम्मत हार दी, हिम्मत हार कर उन्होंने साथ छोड़ दिया और वो डूब गए। अब ये जो सारे का सारा मंजरनामा जो बच जाने वाले, इन्होंने तो प्लान किया था सारे के सारे डूब जाते, लेकिन उनमें से चंद बच गए क्योंकि वो एंड तक करते रहे। किसी ने कोई लाइफ जैकेट हाथ लगी, किसी ने कोई चीज पकड़ ली, कोई किसी तरह। जो डूबने वाले थे वो तो सारे डूब गए, जो बच जाने वाले थे उनको ऑफर्स की जा रही हैं कि आप लोग अपने बयानात वापस ले लें। आप कह दें कि हमने ऐसा कुछ नहीं देखा, हमने झूठ बोला था, हम आपको पैसा देंगे, आपको सेटल कर देंगे। उनके पास वकील भेजे जा रहे हैं, उनके पास इमेजिन कर लीजिए ट्रांसलेटर भेजे जा रहे हैं। कोई अरबी बोल सकता है, अरबी बोलने वालों के लिए मिस्री है, लीबियन है, या इवन के पाकिस्तानी है, उनके पास उर्दू बोलने वाले के लिए। और उनको कहा जा रहा है कि आप बयान बदल दें, बयान बदलने के बाद हम आपको सेटल कर देंगे। यानी अब जो खेल सामने आया है कि अब ये जो कहानी खुलकर सामने आ रही है उसको क्यों दबाया जा रहा है। कहानी ये है कि पाकिस्तान से जो एजेंट्स थे, छोटे मोटे एजेंट की बात नहीं हो रही, बड़े एजेंट्स ने पूरा प्री प्लान काम किया था, पैसा पकड़ा था। उन्होंने आगे प्लान ये किया था कि हमने कश्ती डुबोनी है, डुबो कर बहुत सारे जो लोग आ रहे हैं
ان کو روکنا ہے، ان کا داخلہ بند کرنا ہے۔ ہم اس کو کشتی کو ڈبوئیں گے تاکہ آنے والے لوگ نہ آئے۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اصل میں دیکھیے 452 کے قریب ڈیلی بیسس پر لوگ جاتے ہیں، اٹلی پہنچ رہے ہیں، آج بھی جا رہے ہیں، 10 کشتیاں مزید گئی ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو ڈوبنے والے ہیں یا فلانا جو بھی کرے، یہ حادثہ نہیں تھا، یہ ڈیزائن تھا۔ جو چلانے والے تھے وہ کشتی، ان کو کہا گیا تھا کہ آپ نے لے کر آنے بندے، ہم ڈبو دیں گے، جو عملہ ہوگا وہ جم مار دے گا، وہ بچ جائے گا اور یہ سارے کا سارا فارغ ہو جائے گا۔ اب ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ سارے کا سارا ڈال دیں، کہ مصری تھے، وہ چلانے والے تھے، ان کی کشتی تھی اور وہ قصوروار ہے، کوسٹ گارڈ نے کچھ نہیں کیا، کوئی رسی نہیں ڈالی، کسی نے کچھ نہیں کیا، یہ سارے کا سارا معاملہ۔ ان کو دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں، ان کو آفرز بھی دی جا رہی ہیں، ان کو پیسہ بھی دیا جا رہا ہے۔ اب ایک بات بتائیے کہ وہ جو چلانے والے تھے وہ اس پلان کا حصہ تھے، وہ جو بڑے ایجنٹس تھے، دیکھیں چھوٹے ایجنٹ کو نہیں پتا ہوتا، بڑے ایجنٹ جو تھے وہ اس پلان کا حصہ تھے کہ ہم نے جہاں پر لے کر جانا ہے، ان کو ڈبو دینا ہے، پیسہ بھی آ جائے گا۔ اور آگے جو حکومتوں نے یا انٹیلیجنس ایجنسیوں نے اس لیول پر بات چیت کی ہوئی تھی کہ ہم اس کو روکیں، یا پاکستانیوں کے خلاف بہت بڑی جو سازش تھی۔ دیکھیں سب سے زیادہ یہ بات تو ان کو اچھی طرح پتا ہے، لیبیا کے اندر جب یہ پاکستانی رہ رہے تھے تو یہ بات بچے کو پتا تھی کہ 400 کے قریب پاکستانی تھے، تو بڑی سازش تو پھر پاکستان کے خلاف کی گئی، تو اس میں بھانڈا پھوٹنے کا امکان ہے۔ اب اس میں کون بتا سکتا ہے کہ اصل کہانی کیا ہوئی؟ جو بچ جانے والے ہیں، اور یہ جو بچ جانے والے ہیں یہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیں 35 لاکھ لگا کر لوگ گئے ہیں، پاکستانی ہیں، دوسرے ہیں۔ اگر وہ بیان دے دیتے ہیں کہ بھئی یہاں پر کچھ نہیں ہوا تو کیس ختم ہو جائے گا، کیونکہ وہاں پر وہ ساری انویسٹیگیشن کو مینج کر رہے ہیں، اور پاکستانی جو 30 لاکھ لگا کر گیا ہے وہ کیا ان کے خلاف جنگ لڑے گا؟ وہ کیا کہے گا؟ اب یہ دو دوسرے گئے ہیں جو مصری ہیں، یہ وہ اب یہ دیکھنا ہے کون بکتا ہے، کیونکہ وہ ان کو پیسہ دے رہے ہیں، ہو سکتا ہے وہ اتنا پیسہ دے رہے ہوں جتنا یہ یہاں سے لگا کے گئے ہیں، ساتھ ان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو لیگل بھی کروا دیں گے، سٹیٹس بھی آپ کا بدلوا دیں گے، آپ کے ڈاکومنٹس بھی بنوا دیں گے، جابس بھی کرا دیں گے، پیسہ بھی دے دیں گے۔ آپ صرف یہ بیان دے دیں کہ جی یہ جو یہاں پر سارا کچھ ہوا ہے وہ اصل میں جعلی تھا، یہ بیانات جو آئے ہیں یہ آپ نے پہلے دیے ہیں، یا کچھ لوگوں کے بی بی سی پر انٹرویو آ گئے، کچھ کی سی این این پر آ گئے، انہوں نے کہا کہ آپ صرف یہ بیان دے دیں کہ جی ہم نے دباؤ پر دیا تھا، یا جی جو کچھ ہوا انویسٹیگیشن کے اندر ہمیں کلیئر کروا دے کوسٹ گارڈز کو، ہم آپ کو سارا کچھ بتا دیں گے۔ دیکھیے اگر کوسٹ گارڈز کی بات ہے جو وہاں پر ریسکیو کرنے والی بارڈر پولیس ہے، معاملہ اگر وہاں تک ہوتا تو شاید یہ چیزیں نہ ہوتی۔ ان کے پیچھے بڑا ہاتھ ہے، یہ پورا بائی ڈیزائن ایک سازش تھی، ان کا تو پلان تھا کہ سارے مر جائیں گے، ان کو کیا پتا تھا کہ بیچ میں سے کچھ لوگ بچ جائیں گے اور وہ آگے چل کر وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہوں گے۔ اب ان میں پاکستانی بھی ہیں، ان میں مصری بھی ہیں، ان میں عرب بھی ہیں، وہ سارے ہیں جو بچ جانے والے ہیں، ان کو یہ کہہ رہے ہیں۔ اب آپ ایک بات بتائیے، ایک بندہ اللیگل جا رہا ہے کشتی پر، اس کو آپ یہ کہہ دیں کہ میں تمہیں جاب بھی کروا دوں گا، وہ جائے اس لیے رہا ہے کہ وہاں پر وہ اللیگل رہے گا، لیکن اگر اس کو لیگل کروا دیا جائے، اس کی جاب ہو جائے، اس کو نوکری مل جائے، اس کو پیسہ مل جائے، ڈاکومنٹس ہو جائے، تو اس کو کیا چاہیے؟ وہ جس مقصد کے لیے جا رہا تھا اس سے 10 گنا زیادہ مل رہا ہے، تو وہ تو کہے گا ٹھیک ہے بھائی، مجھے کیا لگی ہے میں آپ کی حکومتوں کے خلاف لڑائی کروں یا میں انٹیلیجنس ایجنسیوں کے خلاف لڑائی کروں، میرا کام بن رہا ہے تو میں خوشی خوشی یہ کام کیوں نہ کروں، اور ان کے بگڑنے کے زیادہ چانسز ہیں۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر جو پاکستانی بچ گئے ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے جو دیکھا، ان کو بھی یہ خریدنے کو تیار ہے، جو عرب ہیں ان کو بھی خریدنے کو تیار ہیں، تو سارے کے سارے آپ دیکھیے گا ان کے اوپر، ان سب کو نوکریاں لگ جائیں گی، ان سب کے معاملہ طے ہو جائیں گے۔ لیکن آفرین ہے کہ ہم پاکستانیوں کی جان اتنی سستی ہے کہ اصل میں تو ہمارا سرکاری سطح پر ان سے رابطہ ہونا چاہیے، ہم اس کیس کو ٹیک اپ کریں کہ یونائٹڈ نیشن کے قانون کے تحت اگر کوئی انلیگل بھی آ رہا ہے آپ اس کو ڈیپورٹ کر سکتے ہیں، آپ اس کے خلاف انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے تحت کام کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو ڈبونے کا اس کو حق نہیں ہے، اس میں تو پوری کی پوری یہ حکومت تو لڑ جائے گی۔ لیکن اس معاملے کے اندر آپ یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ نے میڈیا سے بات نہیں کرنی، جو بات کر چکا ہے، جو انویسٹیگیشن وہاں پر جاری ہے اس میں آپ بیان دے دیں جا کر کہ ایسا کچھ ہوا نہیں، ہم آپ کو یہ سارے کا سارا کام کر دیں گے۔ اس میں وکیلوں کو بھی وہ بھیج رہے ہیں، ٹرانسلیٹرز کو بھی بھیج رہے ہیں، ان کو سمجھا رہے ہیں، اور ان کے گھر والوں سے بھی بات چیت کر رہے ہیں۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ کوئی اردو بولنے والا ہے، کوئی ہندی بولنے والا جو پاکستان یا انڈین اوریجن کا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا کا ایک بندہ بھی ڈوبا ہوتا انہوں نے گریس کی حکومت کی اینٹ سے اینٹ بجا دینی تھی، بنگلہ دیشی کو ڈوبا ہوتا انہوں نے ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دینی تھی، لیکن پاکستانی ڈوبے ہیں،
तो किसी को परवाह ही कोई नहीं है कि ठीक है यार डूब जाते हैं तो डूब जाए, हमें क्या है। आप ये देखें कि ऐसा साजिश तो हमारे खिलाफ हुई है। 400 बंदा तो हमारा था जिसमें से 10-12-15 ही बचे हैं। आप ये देखिए कि उनका पता ही नहीं है वो कौन है, बाकी सारे तो हमारे के। तो हमें केस को टेकअप करना चाहिए था। अगर आज बीबीसी से लेकर दुनिया भर का मीडिया बता रहा है कि उनको खरीदने की कोशिश है या उनको मामला तय करने की कोशिश है, तो खुदा का वास्ता आप यार कहाँ पर खड़े हैं? आप क्यों नहीं आगे होकर ये मामला तय करें? ये जो सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तानियों के लिए पैदा हुई है, यकीन कीजिए इतनी दर्दनाक है कि हमारा कोई पुरसाने हाल ही नहीं है, हमें कोई पूछने ही वाला नहीं है। और हम लोग मरे जिए किसी को कोई परवाह ही नहीं है। हम पाकिस्तान के अंदर मारे खाएं, हम बाहर खाएं, हमारी कश्तियां डुबो दी जाए। देखिए जो इलीगल भी जा रहा होता है उसके लिए भी राइट्स होते हैं, ये दुनिया के अंदर है। अब वो खरीद रही है और आप ये देखेंगे कि ये सारे सेटल हो जाएंगे। शायद उनकी मजबूरी है, वो क्या करें, वो लड़ सकते हैं, लेकिन ये हुकूमती सतह पर दबाव होता तो हम बहुत सारे और काम कर सकते थे।